अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन 16,000 मुलाजमीन की किस्मत का फ़ैसला हो गया। नज़र ثانی की दरख्वास्तें तो मुस्तरद कर दी गई हैं, लेकिन इनको आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत बहाल किया गया है। 1 से 7 तक के मुलाजमीन बग़ैर टेस्ट के बहाल होंगे, जबकि 1 से 7 से ऊपर के मुलाजमीन को टेस्ट के मरहले से गुज़रना पड़ेगा। नाज़रीन तफसीलात बयान करते हुए जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि नज़र ثانی की दरख्वास्तें 4-1 की निस्बत से मुस्तरद की जाती हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने फ़ैसले से इख्तलाफ किया है, लेकिन जो हुकूमत की तजवीज़ है कि 1 से 7 तक के ग्रेड के मुलाजमीन को बहाल किया जाए, उनको नज़र ثانی के तहत तो बहाल नहीं किया जा सकता, लेकिन इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर वो आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत अगर इसको टेकअप किया जाए तो उनको बहाल कर दिया जाए। और 1 से और 8 से ऊपर जो 16 तक के मुलाजमीन हैं, उनको अपने अपने शोबे के में टेस्ट देना होगा, इम्तहान से गुज़रना होगा, और इम्तहान पास करने की सूरत में वो मुलाजमतों पर बहाल करार पाएंगे। नाज़रीन इसकी वजूहात बयान करते हुए गुज़िश्ता रोज़ जस्टिस उमर अता बंदियाल का ये कहना था कि मुल्क का आइन मुक़द्दस है और हमने इसके तहफ़्फ़ुज़ की कसम उठा रखी है। हम किसी ऐसे कानून को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकते जो आइन से मुतसादिम हो, ना ही किसी को चोर दरवाज़े से मुलाज़मतों में दाखिल होने की इजाज़त दी जा सकती है, और ना ही किसी नाअहल फ़र्द को ये इजाज़त दी जा सकती है कि वो सरकारी मुलाज़मिन को अपने हक़ के तौर पर हासिल करने की कोशिश करे। नाज़रीन नज़र ثانی की दरख्वास्त जो थी वो सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के तहत दायर की गई थी, जिसके तहत पहले इन तमाम मुलाजमीन को बैक जुम्बिश कलम मुलाजमतों से फ़ारिग कर दिया गया था, जिस पर मुलाजमीन ने शदीद एहतजाज किया था। और ये कहा जा रहा था कि मुलाजमीन जो हैं ये 16,000 मुलाजमीन नहीं बल्कि 16,000 ख़ानदान हैं, जिसमें से हर शख्स के साथ 5 से 7 अफराद का एक कुनबा भी है, जिसमें बच्चों की तालीम का मामला है, वालिदैन की इलाज का मामला है, उनकी रिहाइश का मामला है। वो सब के सब एक अजीब व गरीब किस्म की मुसीबत और मुश्किल में मुब्तला हो सकते हैं। तजवीज़ दी थी अटॉर्नी जनरल ने कि इनको 1 से 7 के मुलाजमीन को बग़ैर टेस्ट के बहाल कर दिया जाए और उससे ऊपर के लोगों का टेस्ट लिया जाए, और जो ऑर्डिनेंस के तहत नहीं आते और वो भी इसके रगड़े में आ गए हैं, उनको इससे अलग कर दिया जाए। अदालत का ये कहना था कि हुकूमत चाहे तो जो फ़ैसला करना चाहे करे, लेकिन इस पर अदालत से स्टैंप ना लगवाए। गुज़िश्ता रोज़ फ़ैसला महफूज किया गया। आज जब फ़ैसला सुनाया गया तो उसमें कहा गया कि 4 की निस्बत 1 से तमाम दरख्वास्तें मुस्तरद की जाती हैं। ताहम 184(3) के तहत जो तजावीज़ हुकूमत ने दी हैं, हुकूमत चाहे तो उन तजावीज़ पर अमल दरामद करते हुए उनको बहाल कर सकती है। और बहाली की तजावीज़ की शर्त वही है कि 1 से 7 तक के मुलाजमीन बग़ैर टेस्ट के बहाल तस्वर होंगे, और उससे ऊपर के मुलाजमीन को अपने अपने शोबों का टेस्ट देना पड़ेगा, इम्तहान से गुज़रना पड़ेगा, और उसके बाद ही वो जो उनकी अब तक की रुकी हुई तनख्वाहें और मरात और सीनियरिटीज़ थी उसका कोई तस्फिया हो सकेगा। हुकूमत इस मामले को देखेगी और उस पर जो भी लाएअमल होगा वो अख्तियार करेगी। अदालत में जो नज़र ثانی की दरख्वास्तें थीं वो सब की सब मुस्तरद की हैं। 4 जजों की अक्सरियत से 1 के मुकाबले में जस्टिस मंसूर अली शाह ने फ़ैसले से इख्तलाफ किया, और जस्टिस मंसूर अली शाह ने ज़ाहिर है कि नज़र ثانی की दरख्वास्तों को कबूल करने का फ़ैसला दिया होगा। उनका इख्तलाफी नोट जब सामने आएगा तो मालूम होगा कि उन्होंने अपने फ़ैसले में क्या लिखा है। इस फ़ैसले से 1 से 7 तक के मुलाजमीन तो मुतमईन और खुशखुर्रम घर जा रहे हैं, लेकिन इससे ऊपर के मुलाजमीन इस फ़ैसले को तस्लीम करते हैं या नहीं करते, इसका क्या रद्द-ए-अमल सामने आता है, हुकूमत इस मामले को कैसे हैंडल करेगी, कब इनका टेस्ट होगा और क्या वो टेस्ट पास कर पाएंगे या नहीं, ये फिर आगे और वो मसाइल हैं जो इस फैसले के बाद अब मुलाजमीन को भी फेस करने हैं और हुकूमत को भी इनसे निपटना होगा। नाज़रीन सिक्योरिटी के बड़े सख्त इंतज़ाम किए गए थे फैसले से पहले, और पहला तासुर जो था वो यही था कि फ़ैसला ख़िलाफ़ आ गया, लेकिन फ़ैसला
کی جب تفصیل بیان کی گئی تو معلوم ہوا کہ فیصلہ خلاف نہیں ہے، بلکہ حکومت کی جو تجاویز ہیں اس پر عمل درآمد کے لیے حکومت کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ چاہے تو آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت ان ملازمین کو بحال کرے، اور وہ چاہے تو ان کا ٹیسٹ لے یا نہ لے۔ ناظرین، صورتحال یہ ہے کہ جو حکومت کی تجاویز تھی اس پر عمل درآمد اب کب تک ہو سکے گا، اور کیا یہ ٹیسٹ کب ہوگا؟ اس وقت تک جو لوگ ٹیسٹ میں فیل ہو جائیں گے پھر ان کی قسمت کا کیا بنے گا؟ یہ وہ ایشوز ہیں جو آنے والے وقت میں سامنے آنے والے ہیں۔ لیکن یہ وہ سارے سرکاری ملازمین تھے جنہیں پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے دور میں ایکوموڈیٹ کیا تھا اور انہیں سرکاری ملازمتیں دی تھیں، جنہیں بعد میں ملازمتوں سے برطرف کر دیا گیا تھا اور پھر بحال کیا گیا۔ ان کی بحالی کو چیلنج کیا گیا اور ان کی بحالی کو بھی عدالت نے غلط قرار دیتے ہوئے ان کو ملازمتوں سے برطرف کیا گیا تھا۔ اس فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست دائر کی گئی تھی، جس کی بڑی تفصیلی سماعت ہوئی، اور اس میں تمام کے تمام فریق وفاق سمیت اس حق میں تھے کہ ان تمام ملازمین کو بحال کیا جائے اور ان کی جو نظر ثانی کی درخواستیں ہیں وہ منظور کی جائے۔ لیکن نظر ثانی کی تمام درخواستیں مسترد کی گئی ہیں اور ایک نیا راستہ دیا گیا حکومت کو ان کی بحالی کے لیے۔ وہ راستہ یہ ہے کہ آرٹیکل 184(3) کے تحت حکومت چاہے تو ان کو بحال کرے، اور وہ تکلیف اللہ تعالیٰ کسی کو نہ دے، اور اتنی خوشیاں دکھائے سب کو۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی خوشیاں دکھاؤ، ایسے درد نہیں دکھاؤ۔ ہم شکر کا ادا کرتے ہیں، سپریم کورٹ کا ہمیں بحال کر دیا، اور اللہ کا وہ شکر ہم ادا کرتے ہیں۔ شکرانے کے نفل بھی پڑھیں گے، ہم اللہ کی طرف رجوع ہوں گے۔ وہ جو فیصلہ ہوا ہے میں کلیئر کہتا ہوں، میرے اللہ کی طرف سے ہمارے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی اس درود شریف پڑھنے سے ہوا ہے۔ اب میں کیا کروں زیادہ، بس آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پہ کس کا ہاتھ ہے؟ فیصلہ جو آپ لوگوں کو ریلیف ملا ہے، حکومت نے ریلیف دی ہے، عدالت کی جانب سے ہے؟ ہم تو یہ کلیئر کہتے ہیں کہ ہم حکومت کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، عدلیہ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، جاتی ساری پریشانیاں تھی، اور سب سے زیادہ میں اپنے وکلاء کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمارے وکلاء نے صحیح طریقے سے کیس کو پروسیڈنگ کیا، اور ہمارے وکلاء نے بڑی محنت کی، اور ہماری جو مرکزی کمیٹی تھی یہاں پر اس کی دن رات کی محنتیں تھیں۔ ہمارے جو جتنے مائیں بہنیں، ہم 16 گریڈ میں ہیں۔ تو آپ ٹیسٹ دیں گے؟ اب ٹیسٹ کا معاملہ آج ختم کر دیا ہے، اس میں اگر کہ ٹیسٹ کے بحال کیا ہے، ٹیسٹ کا معاملہ ہے تو ٹیسٹیں تو ہم پہلے دے چکے ہیں، اب دوبارہ کون سی ٹیسٹیں دیں گے؟ ڈپارٹمنٹ دیکھنی ہوگی تو اس وقت ہم دیں گے۔ میرا تعلق جو ہے وہ سوئی گیس ڈپارٹمنٹ سے ہے۔ انہوں نے جو فیصلہ کیا، فرسٹ آف آل تو یہ ہے کہ جو فیصلے کا ہے کہ جو جتنی ریویو پٹیشنیں تھیں وہ انہوں نے ڈسمس کر دی، اور اپنی کانسٹیٹیوشن جو سیکشن 184 کے تحت انہوں نے ایکسٹرا ریلیف دیا۔ اس حوالے سے ریلیف دیا کیونکہ یہ انسانی حقوق کا معاملہ ہے، اور اس میں گورنمنٹ بھی یہ چاہتی تھی کہ ان ملازمین کو تحفظ دیا جائے۔ اس کو انہوں نے مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ اگر تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ اپنی بحال ہو جائے گی، اگر ڈپارٹمنٹ کا کوئی بھی پروسیجر ہے جو ریکروٹمنٹس کا ان کا اپنے کارپوریشنوں کا ہے یا گورنمنٹ اداروں کا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت یہ اڈاپٹ نہیں کیا گیا، تو ان سے تو وہ دوبارہ اڈاپٹ کروا کے وہ کر کے تو ان کو پھر سروس کو آگے ریگولر کر سکتے ہیں۔ جن کا اس وقت وہ جو پروسیجر تھا وہ اڈاپٹ کیا تھا اداروں نے، ٹیسٹ تھا یا انٹرویو تھا، اب حال منحصر انہوں نے چھوڑ دیا اداروں پہ۔ اگر آپ کے جو ریکروٹمنٹس کمیٹی جو ہوتی ہے، جو پروسیجر اس کو اگر آپ نے اڈاپٹ کیا تو ٹھیک ہے، اگر نہیں کیا تو آپ ری اڈاپٹ کر سکتے ہیں۔ اب ہمارا جو پروسیجر ہے سوئی گیس کا، ہماری جب بھی انڈکشن ہوتی ہے تو ہمیں پروبیشن پیریڈ میں رکھا جاتا ہے۔ ڈیورنگ پروبیشن پیریڈ ہم گزارتے ہیں، اس کے بعد ہمارے انٹرویوز ہوتے ہیں، انٹرویوز کر کے پھر ہمیں گریڈ اگلے میں پے کرتے ہیں۔ دوسری جتنی بھی ادارے کارپوریشنیں گورنمنٹ سے ہٹ کے، ان کا پروسیجر یہ ہے، ان کی پروموشن سینیرٹی سے نہیں ہوتی ہے، اکارڈنگ ٹو دیئر ACR اور پرفارمنس بیس پہ ہوتی ہے۔ اگر ہماری پروموشنیں دوستوں کی ہوئی ہیں تو وہ اکارڈنگ ٹو پرفارمنس بیس ہوئی ہیں،
जो हमारे इंटरनल टेस्ट होते हैं वो हमने पास करके आगे किया। यानी अब आपके मुलाजमीन को टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं है, नहीं जी, हमारे क्योंकि हमने तो वहाँ नहीं वो प्रोसेस कर दिया। सुई गैस के मुलाजमीन के वकील साहब का कहना है कि इनके मुलाजमीन को टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं होगी और वो तमाम के तमाम पिछले टेस्ट की बुनियाद पर ही बहाल करार पाएंगे। पहला ये तमाम मामला हुकूमत पर और अदालों पर छोड़ा गया है। 184(3) के तहत वो जो भी प्रोसेस इख्तियार करना चाहे और उनको बहाल करना चाहें तो वो कर सकते हैं। नाज़रीन, क्या अब इनको रिलीफ मिलता है मुलाजमीन को, क्या आगे अपडेट होती है, जो भी सूरत हाल होगी उससे हम आपको आगे करते रहेंगे। मज़ीद अपडेट के लिए देखते रहिए रोशन पाकिस्तान न्यूज़ चैनल। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।